अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है क्योंकि हम जा रहे हैं 2500 कबल माजी के झरोकों से ऐसे शख्स से मिलने जिसने दुनिया के दुखों को महसूस किया और परेशान हो गया। नाजरीन, ये उस वक्त की बात है जब कदीम बरहमनों का अहद इख्तिताम पजीर हो रहा था। एक कौम बनारस से 100 मील के फासले पर एक साकिया खश्तरी कबीला आबाद था, जिनके राजा का नाम सिद्धवन था और वो बहुत जरी और जंगजू आदमी था। वो अपना वली अहद भी ऐसा ही चाहता था। मगर जो कपिल वस्तु का शहजादा था, महल नशी था, बीवी और नन्हा सा बेटा भी था, मगर उसने सब कुछ त्याग दिया और जंगलों में निकल गया। उसने इर्द गिर्द नजर दौड़ाई तो सिर्फ दुख से घिरी दुनिया को पाया। एक नाबीना ठोकरें खाता जा रहा था, किसी का बच्चा मर रहा था, मगर वो बेबस खड़े रो रहे थे। तो दोस्तों, नूर इन बेल्स की प्लेलिस्ट तारीख के झरोकों से आज हम मिलेंगे गौतम से। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, और वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। नाजरीन, गौतम, जिसकी पैदाइश पर नजूमियों ने राजा से कहा कि ये बच्चा बड़ा होकर नामवर बादशाह बनेगा, अगर ना बना तो साधु बनेगा, कि रहती दुनिया तक इसका नाम जिंदा रहेगा। गौतम का बाप डर गया और उसकी तरबियत इस नहज पर करनी शुरू की कि आने वाले वक्त में वो बेहतरीन बादशाहत के गुर सीख जाए। मगर गौतम की तबीयत यकसर मुख्तलिफ थी। वो बहुत नर्म खू और दिलजोई करने वाला नौजवान था। बादशाही तकब्बुर उसे छूकर भी नहीं गुजरा था। शहजादे को शिकार पर ले जाया गया। सामने हिरन घास चर रहा था। गौतम ने तीर से निशाना बांधा, मगर कदरे तवक्कुफ के बाद तीर तरकश में डाल दिया कि इसने मेरा क्या बिगाड़ा है। एक बार घुड़दौड़ में हिस्सा लिया, जीत के बिल्कुल करीब थे, मगर घोड़े पे नजर दौड़ाई तो वो बुरी तरह से हाँफ रहा था। घोड़ा वहीं रोक दिया कि अफसोस, अपनी तफरीह की खातिर इस बेज़बान को सताना कितना बुरा है। एक दिन मौसम बहार जोबन पे था। राजा गौतम को लेकर सैर को निकला। हसीन मंजर देखकर शहजादा बहुत खुश हुआ कि उसकी नज़र एक किसान पर पड़ी जो कमज़ोर और गरीब था और बैल भी बहुत लागर था। फिर देखा कि कबूतर को उकाब ने झपट कर पकड़ा और खा गया। ये सब देखकर उसे फूलों का हुस्न, मेवों से लदी शाखें, नर्म सब्जा, लहलहाती खेतियां सब हेच लगीं। एक रात उसने ख्वाब देखा कि एक बूढ़ा जो चल नहीं पा रहा, एक आवाज़ आई कि गौतम, एक रोज़ तू भी ऐसा हो जाएगा। फिर देखा कि एक मैयत पड़ी है और वही आवाज़ कह रही है कि गौतम, एक रोज़ तेरे साथ यही होगा। और बिल आखिर वो 30 साल की उम्र में बादशाहत, बीवी और बच्चा छोड़कर घर छोड़ गया और 7 साल जंगल में मसरूफ़े इबादत रहा। पटना के जंगलों में 6 बरस घूमता रहा, मगर सवालों के जवाब ना पा सका। एक रोज इमली के पेड़ के नीचे बैठा था कि यकलख्त ख्याल आया कि दूसरों में खुशियां बांटो, यही सच्ची खुशी और निजात का रास्ता है। अब वो जंगल से निकलकर बनारस आ गया। यहाँ अपने मजहब का प्रचार शुरू किया, यानी किसी को ईजा नहीं पहुँचानी, दूसरों की खुशियों का ख्याल रखना है। 60 लोग गौतमा के पैरोकार बन गए। उन 60 साधुओं की तरबियत की और मुख्तलिफ मकामात को रवाना कर दिया। राजगढ़ गौतम खुद पहुँचे
تو وہاں کا راجا اور عوام سب پیروکار بن گئے۔ یہاں سے کپل وستو واپس اپنی سلطنت پہنچے تو وہ کر و فر سے رہنے والا خوبصورت گھنگریالے بالوں والا شہزادہ سادھو بن کر لوٹا تھا، جس کے تن پر ایک چادر اور بال منڈوا دیے تھے۔ یہاں اپنی تعلیمات سنائیں تو سب لوگ پیروکار بن گئے۔ بدھا کی تعلیمات 4 ستونوں پہ کھڑی ہیں۔ اول، دنیا دکھوں کا مسکن ہے۔ دوسری، اس دکھ کا سبب انسان کی خود غرضی اور نفسانی خواہش ہے۔ تیسرا، انفرادی خود غرضی اور نفسانی خواہش ختم کرنا مشکل نہیں ہے، اور اسی سٹیج کو بدھسٹ نروان کا نام دیتے ہیں۔ اور چوتھا، اس خود غرضی اور نفس کو تیاگنے کے لیے 8 رویے یا راستے ہیں۔ اور پہلا، درست نقطۂ نظر، دوسرا، درست سوچ، تیسرا، راست گوئی، چوتھا، راست بازی، پانچواں، راست بود و باش، چھٹا، راست صحیح، ساتواں، راست ذہن، اور آٹھواں، راست نظر۔ یوں یہ 8 اصول بدھ مذہب کی بنیاد ہیں۔ ناظرین، ہندو مذہب کی طرح رنگ، نسل، ذات، برادری کی بدھا کے ہاں کوئی گنجائش نہیں۔ جنوب میں سیلون تک، مشرق میں برما تک یہ مذہب پھیل گیا، جنوبی ایشیا میں ملایا تک پھیلا اور انڈونیشیا میں سرایت کر گیا، تبت سے افغانستان پہنچا، یوں چین میں بھی اسے پذیرائی ملی، جاپان اور کوریا میں بھی پیروکار پیدا ہوئے، لیکن ہندوستان میں یہ مذہب 500 عیسوی کے بعد زوال کی طرف چل پڑا، اور 1200 عیسوی تک یہ مذہب بہت سکڑ گیا، مگر چین اور جاپان میں سب سے بڑے مذہب کا درجہ اختیار کر گیا۔ یہ مذہب چونکہ صدیوں تک نوشتہ تحریر میں نہیں لایا گیا، دوستو، بدھ مت عدم تشدد پر یقین رکھتا ہے۔ اور ناظرین، آج کی ویڈیو کا اختتام میں بدھا کی ایک پیش گوئی پر کرنا چاہوں گی۔ بدھ مت کی کتابوں میں خدا کا ذکر واضح الفاظ میں ملتا ہے۔ ناظرین، گوتم کی تعلیمات میں نبی آخر الزمان کے ظہور کی نشاندہی بھی ملتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں پہلا بدھا نہیں ہوں اور نہ ہی آخری ہوں، ایک وقت میں ایک اور بدھا آئے گا، وہ پاک، زیادہ روشن اور پرنور ہوگا اور متریہ ہوگا۔ دوستو، متریہ کے معنی رحمت کے ہیں۔ ابتدا میں گوتم کی تعلیمات توحید پر مبنی تھیں، لیکن اس کی موجودہ شکل تبدیل شدہ ہے۔ سورت 3 کی تشریح معروف محقق ڈاکٹر حمید اللہ اس طرح سے کرتے ہیں کہ اس میں شہر سے مراد مکہ، کوہ سینا سے مراد حضرت موسیٰ کا سینائی پہاڑ، اور زیتون سے مراد حضرت عیسیٰ کے جبل زیتون کی طرف اشارہ ہے، اور انجیر سے مراد جنگلی انجیر کی طرف اشارہ ہے، جہاں گوتم کو نروان حاصل ہوا تھا۔ بہت سے اسلامک اسکالرز نے بدھا سے متعلق اپنی آراء کا اظہار کیا۔ واللہ عالم بالصواب۔ دوستو، پھر ملیں گے ایسی ہی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔